स्ट्रगल टीवी में खुश आमदेद। सबसे पहले मैं आपको नए साल की मुबारकबाद देना चाहता हूँ और इसी मुनासबत से आज का पॉडकास्ट भी कर रहा हूँ। लगभग हर नए साल के मौके पर कुछ लोग बिलखसूस जो ख़ुद को तरक्की पसंद या सोशलिस्ट भी कहते हैं, वो इस तरह के पैगामात लगाते हैं कि गरीब के लिए नए साल मनाने की कोई वजह नहीं है। ऐसे ही पैगामात क्रिसमस, ईद या दीगर मौक़ों पर भी जारी किए जाते हैं कि जब तक इनकलाब नहीं आता, जब तक ये जुल्म का निज़ाम ख़त्म नहीं होता, गरीब इंसान के लिए नया साल या क्रिसमस या ईद कोई माने नहीं रखती। इस मौके के ऊपर ग्रामशी का एक मज़मून भी शेयर किया जाता है, जिसका उर्दू तर्जमा मैं अभी थोड़ी देर में आपके सामने पेश करूँगा। इस मज़मून का उन्वान है, मुझे नए साल से नफ़रत क्यों है। लेकिन उससे पहले मैं अपनी ये दलील देना चाहता हूँ, जिसके लिए मैं अपने आर्गूमेंट्स बाद में पेश करूँगा कि मेहनत कशों को, गरीब लोगों को या मतवसत तबके के लोगों को नया साल क्यों मनाना चाहिए। और ना सिर्फ नया साल बल्कि सालगिरह, ईद, क्रिसमस और ख़ुशी के हर त्यौहार को ना सिर्फ मनाना चाहिए बल्कि ज़रूरी है कि हम नए त्यौहार ईजाद भी करें ताकि हमारे पास खुशी के मौके मनाने के लिए और ज़्यादा तादाद में मौजूद हों। पहले मैं ग्रामशी का मज़मून पेश करूँगा, जिसका उन्वान है, मुझे नए साल से नफ़रत क्यों है। और मुझे उम्मीद है आप इटली से ताल्लुक़ रखने वाले 20वीं सदी के इस अजीम तरीन मार्क्सवादी थ्योरेटिशियन को बखूबी जानते हैं। ये ना सिर्फ इटालियन कम्युनिस्ट पार्टी के बानियों में शुमार होते हैं बल्कि वहाँ की पार्लियामेंट के रुकन मुंतखब हुए, और जब वहाँ पर फाशिस्ट हुकूमत कायम हुई तो मुसोलिनी ने इन्हें जेल में डाल दिया और ज़िंदगी का आखिरी हिस्सा इन्होंने जेल में काटा और वहीं वफ़ात पाई। ग्रामशी लिखते हैं और ये तर्जमा अली तराब ने किया है और आमतौर पर फेसबुक पर शेयर किया जाता है। हर सुबह नए साल में जब मेरी आँख खुलती है तो मुझे लगता है ये नए साल का दिन है, इसीलिए मुझे नए साल के दिन से नफ़रत है, जो अकाउंट्स की सालाना रसीद की तरह आन टपकता है, जो अपने हिसाब किताब, बकाया जात और नए इंतज़ामी बजट के साथ ज़िंदगी और इंसानी रूह को एक कारोबारी अमल में बदल देता है। ये ज़िंदगी से इसका तसलसल और रूह छीन लेता है। आप वाकई ये सोचने लगते हैं कि एक साल और अगले के दरमियान कोई वक्फा है कि एक नई तारीख शुरू होने जा रही है। आप नए अहद करते हैं और इनके टूटने पर पछताते हैं। अमूमी तौर पर तारीखों के साथ यही मसला है। कहते हैं वाक़यात की तरतीब का इल्म तारीख की रीढ़ की हड्डी है। बिल्कुल ठीक है, लेकिन हमें यह भी तस्लीम करने की ज़रूरत है कि 4 या 5 बुनियादी तारीखें ऐसी हैं जो हर अच्छे इंसान के दिमाग में महफूज रहती हैं, जिन्होंने तारीख के साथ भद्दे मजाक किए हैं। वो भी नए साल ही हैं। रूमी तारीख का नया साल या कुरून वस्ता का या जदीद दौर का। और वो इस कदर जारहाना और मजबूत हो गए हैं कि हम कभी कभी अपने आप को ये सोचता पाते हैं कि शायद इटली में ज़िंदगी का आगाज़ 752 में हुआ और ये कि 1490 या 1492 की कोई पहाड़ नुमा साल हैं जिन्हें फलांग कर इंसानियत एक नई दुनिया में दाखिल हो गई। लिहाजा तारीख़ एक रुकावट बन जाती है, एक ऐसी दीवार जो हमें ये देखने से रोकती है कि तारीख़ सिनेमा की किसी फिल्म में आने वाले इंटरवल्स की तरह रुकती नहीं, बल्कि एक मुस्तहकम सीधी लकीर पर मुसलसल चलती रहती है। इसलिए मुझे नए साल के दिन से नफ़रत है। ये एक तवील मज़मून है जिसको आप गूगल सर्च करके पढ़ सकते हैं। मैं इस मौके पर सिर्फ ये कहना चाहता हूँ, कतई नज़र इसके कि ग्रामशी क्या कहना या नहीं कहना चाहता था। आम तौर पर जब हमारे बाएं बाजू के दोस्त ये मज़मून 1 जनवरी को या इससे पहले शेयर करते हैं या नए साल पर होने वाली तकरीबात पर तनकीद करते दिखाई देते हैं, तो इनका मकसद होता है कि ऊंच नीच के निज़ाम, इस्तेसाल और जुल्म के निज़ाम के ख़िलाफ़ अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराएं। ये एक बिल्कुल जायज़ रिकॉर्ड है, एक जायज़ एहतजाज है।
ایک مقصد اس حقیقت کا اظہار بھی ہوتا ہے کہ نیا سال یا عید اور کرسمس وغیرہ منانا ایک جعلی اور وقتی خوشی ہیں. بالفاظ دیگر جب تک ایک سوشلسٹ انقلاب نہیں آتا حقیقی اور دائمی خوشی ممکن نہیں ہے. مجھے اس قسم کی سوچ سے اختلاف ہے. میرے خیال سے یہ یاسیت پر مبنی رویہ اور موقف ہے. میں اپنے اس موقف کے حق میں 3 دلائل پیش کرنا چاہتا ہوں. پہلی بات، کیا سوشلزم کے نہ آنے تک ہمیں خوش ہونے کا حق نہیں ہے؟ اس سے بھی اہم سوال، اگر میری زندگی میں کوئی سوشلسٹ انقلاب اس ملک میں آیا ہی نہ تو؟ اس لیے میرا موقف ہے کہ سوشلسٹ انقلاب کے لیے جدوجہد کرتے ہوئے ہمیں ایک طرح کے ایوری ڈے سوشلزم یعنی روزمرہ کا سوشلزم بھی قائم کرنا چاہیے. روز کے روز تھوڑا سا وقت، تھوڑی سی جگہ ایسی جہاں ہم محنت کش لوگ اکٹھے ہو سکیں، خوش ہو سکیں، زندگی کے غم بھلا کر اپنے دوستوں اور خاندان کے افراد کے ساتھ ہنس کھیل سکیں. یہ سہولتیں ہمیں پاکستان کی عوام دشمن ریاست کبھی نہیں دے گی. ہمیں اپنے تھیٹر، سینما، جم، کھیل کے میدان، موسیقی کی محفل، میلے، یہ سب خود کرنا ہوگا، اور اسے میں ایوری ڈے سوشلزم یا روزمرہ کا سوشلزم کہتا ہوں. ہمیں ریاست سے مطالبہ کرتے رہنا چاہیے کہ وہ ہمیں کھیل کی سہولتیں، تفریح کی سہولتیں فراہم کرے. ساتھ ہی ساتھ مزدور اور کسان طبقے کو اپنی زندگی میں روز کے روز خوش ہونے، شعور حاصل کرنے، علم حاصل کرنے کے مواقع بھی پیدا کرنے چاہیے. یہ مزدور، کسان اور طالب علم تحریک کا بنیادی فریضہ ہونا چاہیے. ایسا مجھے نئے سال سے نفرت ہے کی بنیاد پر نہیں کیا جا سکتا. ایسا کرنے کے لیے مختلف طریقہ کار ہو سکتے ہیں، یعنی ایوری ڈے سوشلزم کے لیے مختلف طریقہ کار ہو سکتے ہیں، لیکن روز کے روز ہمیں یہ مواقع تلاش کرنے چاہیے. ہمیں نہ صرف نیا سال منانا چاہیے بلکہ ہمیں سالگرہ، عید، ہولی، کرسمس، یوم مئی اور ایسی بہت سی چیزیں جو کسی خوشی کے تہوار کا باعث بن سکتی ہیں، انہیں ہمیں ضرور منانا چاہیے. بے شک کچھ روایات ہمارے بیوقوف آباء و اجداد پر تھوپی گئیں، لیکن ہم ان کی کایا پلٹ کر سکتے ہیں، اور میرے خیال سے اسی کا نام سوشلزم ہے. دوسرا نقطہ یا دوسری اہم بات جو اس سلسلے میں کرنا چاہتا ہوں، جو دوست یہ موقف اختیار کرتے ہیں یا گرامشی کا مضمون اپنے فیس بک پر لگاتے ہیں، تو کیا ان کے جواب میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں، تو کیا ہمیں بھی جماعت اسلامی کی طرح نئے سال کا بائیکاٹ کرنا چاہیے؟ اس کے حوالے سے ہمیں ایک واضح موقف اختیار کرنے کی ضرورت ہے. ایک ضمنی بات کرنا چاہتا ہوں کہ اتفاق سے بہت سے لوگ جو نئے سال کے خلاف گرامشی کا مضمون لگاتے ہیں، وہ نیا سال مناتے ہوئے بھی دکھائی دیتے ہیں. میں زیادہ تفصیلات میں نہیں جانا چاہتا، لیکن اسے صرف منافقت کا نام ہی دیا جا سکتا ہے. تیسری بات، ایسا کوئی حتمی سوشلسٹ انقلاب ممکن نہیں جس کے بعد خوشی دائمی طور پر آ جائے گی. انقلاب آگے جانے کے لیے ایک بڑی جست کا نام ہے، ایک تاریخی فریضہ ہے. انقلاب اور انقلابی جدوجہدیں محنت کشوں کی زندگیاں آسان بناتے ہیں اور مجموعی طور پر خوشی کے امکانات کو بڑھاتے ہیں، لیکن سوشلسٹ انقلاب کو مذہبی انداز میں پیش کرنا بالکل غیر انقلابی اور غیر سوشلسٹ بات ہے. ایک مرتبہ پھر آپ کو نئے سال کی نیک تمنائیں پیش کرتے ہوئے میں آپ سے اجازت چاہوں گا. ہماری کوشش ہوگی کہ نئے سال میں سوشلزم کی جدوجہد، امن کی جدوجہد، بالخصوص فلسطین اور یوکرین میں امن کی جدوجہد، انسانی حقوق کی جدوجہد آگے بڑھے گی اور ہمارا انقلابی فریضہ سر انجام دینے کا کام آگے بڑھے گا. آپ کا بہت شکریہ.